वज़ीर-ए-आज़म के ऐलान पर अमल दरामद। कोरोना रिलीफ टाइगर फोर्स की रजिस्ट्रेशन का आज से आगाज। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान खुद कोरोना रिलीफ टाइगर फोर्स के रजिस्ट्रेशन का आगाज कर रहे हैं। रजिस्ट्रेशन पाकिस्तान सिटीजन पोर्टल ऐप पर होगी। कोरोना रिलीफ टाइगर फोर्स के रजिस्ट्रेशन 10 अप्रैल तक जारी रहेगी। मुश्तरका अपोजिशन ने कोरोना टाइगर फोर्स को मुस्तरद कर दिया। शहबाज शरीफ के दीगर रहनुमाओं से मुशावरत के बाद हुकूमत से मुतालबात की फहरिस्त जारी। कहा, फौज, रेंजर्स, पुलिस समेत कानून नाफिज करने वाले इदारों की मौजूदगी में टाइगर फोर्स का क़याम सिर्फ सियासी मकासद के लिए है। इस पर पैसा ज़ाया करने के बजाय मकामी हुकूमतें बहाल की जाएँ। रिलीफ फंड की निगरानी के लिए पार्लियामेंट कमेटी बनाई जाए। आप हमसे जो आप मांग रहे हैं तो ये वक्त सियासत का नहीं है। वो पाकिस्तान में जिस ख़ानदान के सबसे ज़्यादा हैं उसमें आप सरे फहरिस्त हैं, तो अपने असासों का कुछ हिस्सा इन गरीब आवाम के लिए वक्फ कर दें और ताकि इनकी देखभाल और इनकी खुराक और ग़ज़ाई जो सप्लाई है उसको हुकूमत और ज़्यादा बेहतर अंदाज से आगे बढ़ाए। अपोजिशन लीडर कोरोना ज़दा सोच को क्वारंटाइन करें। फिरदौस आशिक अवान का कहना है, शहबाज शरीफ कोरोना फंड में अपने असासों का कुछ हिस्सा डालें। ये वक्त सियासत या तनकीद का नहीं, अवाम के साथ खड़े होने का है। मजीद कहा, हुकूमत 3 साल के लिए स्कूक बॉन्ड्स इस्लामी बैंकिंग के जरिए जारी करेगी। बायोमेट्रिक के जरिए कैश ट्रांसफर होगा। कोरोना के 49% केसेज ईरान से आए, 33% लोकल ट्रांसमिशन के। मुल्क में कोरोना का फैलाव, वफाकी काबीना की 1200 अरब रुपए के रिलीफ पैकेज की मंजूरी। वज़ीर-ए-आज़म का एक्सपोर्टर्स का माल रोके जाने की इतलात का नोटिस। रेंजर्स को गुड्स ट्रांसपोर्ट के रास्ते में रुकावटें दूर करने की हिदायत। काबीना अरकान की ट्रांसपोर्टर्स के लिए ढाबा, होटल्स खोलने की तजवीज़। इमरान खान की वज़रा को अपने हलकों में खिदमात अंजाम देने और महंगाई पर नज़र रखने की हिदायत। बरतानिया में कोरोना के जानलेवा हमले जारी। मुतासरीन की तादाद 25,150 हो गई। 1,789 अफराद हलाक। कोरोना वायरस आज तकरीबन 400 अफराद की जिंदगियां निगल गया। शहजादा चार्ल्स 5 रोज़ा आइसोलेशन से बाहर निकल आए। मैनचेस्टर में कोरोना वायरस से पाकिस्तानी कम्युनिटी में खौफ व हिरास। मुश्किल की इस घड़ी में पाकिस्तानी कौंसलेट ने भी चुप साध ली। शहरियों से राब्ते ख़त्म करने पर ओवरसीज़ पाकिस्तानी बरहम। पाकिस्तानी तलबा विजिटर्स की कायम मकाम कौंसल जनरल की कारकर्दगी पर कड़ी तनकीद। मुसीबत की इस घड़ी में ओवरसीज़ पाकिस्तानी अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखें, एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। लोटन में पाकिस्तानी कम्युनिटी रहनुमाओं का हम वतनों के नाम पैगाम। मुसीबत ज़दा भाइयों की मदद करने की अपील। पाकिस्तानी कम्युनिटी के नन्हे बच्चे भी कोरोना वायरस के खिलाफ मुहिम में पेश कहते हैं, बाहर जाते वक्त मास्क लाजमी पहने, बार बार हाथ धोएं। 92 न्यूज़ की नन्हे बच्चों के साथ खुसूसी गपशप। कोरोना वायरस के खिलाफ फलाही तंजीम मुस्लिम हैंड्स की हेल्पलाइन कायम। लंदन में ओपन किचन जारी। चेयरमैन सैयद लख्त हसनैन की नोटिंगम में 92 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। कहते हैं, पाकिस्तान में भी मुस्लिम हैंड्स की इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। जानलेवा कोरोना वायरस भी सालगिरह के जश्न में रुकावट न बन सका। शेफील्ड के 90 साला डेनिस रिचमंड ने गली में खड़े होकर सालगिरह मनाई। लोगों ने अपने अपने घर के बाहर खड़े होकर बड़े मियाँ को मुबारकबाद पेश की। वेस्ट यॉर्कशायर के इलाका डेविसबरी में पाकिस्तानी नजात बरतानवी शहरी के मकान में गैस धमाका, छत उड़कर दूर जा गिरी। जख्मी होने वाला शहरी अस्पताल मुंतकिल।
اور کرونا وائرس نے دنیا بھر میں سماجی اور معاشی نظام تہس نہس کر دیا۔ اسلامی ممالک میں پرہجوم بازار اور بارونق مساجد ویران، سیاحوں سے بھرے تفریحی اور سیاحتی مقامات سنسان ہو گئے۔ اور شوبز شخصیات اگر ہیں گھروں تک محدود تو صلاحیتوں کے اظہار کے لیے ٹیکنالوجی ہے موجود۔ برطانوی گلوکار جان مائلز نے اپنے گانے کی 70 افراد کے ساتھ آرکیسٹرا کے ساتھ آن لائن ریکارڈنگ کرا دی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پرائم ٹائم بلیٹن کے ساتھ میں ہوں یاسر رشید اور میں ہوں رافع اوان۔ ناظرین، وزیر اعظم آج سے کرونا ریلیف ٹائیگر فورس کی رجسٹریشن کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ کابینہ نے 1200 ارب روپے کے ریلیف پیکج کی بھی منظوری دے دی، لیکن حکومت ابھی تک کرونا ریلیف پیکج پر عمل درآمد شروع نہیں کر سکی ہے۔ لاک ڈاؤن کے باعث بے روزگار ہونے والے افراد کی مشکلات پر بھی بات ہوگی۔ سب سے پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم نے اپنے وزراء کو حلقے کے عوام کی خدمت کرنے کا حکم دے دیا۔ عمران خان نے گڈز ٹرانسپورٹ کی مشکلات دور کرنے کے لیے بھی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ کابینہ اجلاس کی تفصیلات آپ کو اس رپورٹ میں دکھاتے ہیں۔ وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا، جس میں 6 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا گیا۔ کابینہ کو کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے کیے گئے اقدامات پر بریفنگ دی گئی۔ کابینہ نے 1200 ارب روپے کے ریلیف پیکج کی منظوری دے دی، جبکہ کابینہ کمیٹی برائے قانون سازی کے فیصلوں کی بھی توثیق کر دی۔ اجلاس کے دوران وزیراعظم نے ایکسپورٹرز کا مال روکے جانے کی اطلاعات کا نوٹس لیتے ہوئے ہدایت کی کہ گڈز ٹرانسپورٹ سمیت ایکسپورٹرز کا مال نہیں روکا جانا چاہیے۔ انہوں نے رینجرز کو سندھ میں گڈز ٹرانسپورٹ کے مسائل حل کرنے کی ہدایت کی۔ ٹرانسپورٹرز کے لیے مخصوص ڈھابا ہوٹلز کھولے جانے کی تجویز پر بھی غور کیا گیا۔ کابینہ اجلاس کے حوالے سے بریفنگ میں معاون خصوصی فردوس عاشق اوان کا کہنا تھا کہ کابینہ نے ای سی سی کے فیصلوں کی توثیق کر دی ہے اور سکوک بانڈز کی منظوری دی ہے۔ سکوک بانڈز 3 سال کی مدت کے لیے جاری کیے جا رہے ہیں۔ اجلاس سے لیکویڈیٹی کی صورتحال میں بہتری آئے گی۔ کابینہ اجلاس میں 15 بین الاقوامی پروٹوکول کنونشن کی منظوری دی گئی۔ وزیر اعظم نے ریلوے، ایف بی آر اور پی آئی اے میں اصلاحات اور اداروں میں ای گورننس کے فروغ کی ہدایت کی۔ پرائم منسٹر نے ایک دفعہ پھر ہر ادارے کے اندر جو ریفارمز ریکوائرڈ ہیں اور خاص طور پہ ہمارے وہ جو کارپوریشنز ہیں جو وائٹ ایلیفنٹ بن چکی ہیں، جس میں ریلوے ہے، پی آئی اے ہے، ایف بی آر ہے اور دیگر ادارے ہیں، جو اب تک جو ہے ایکس چکر پہ بھاری بوجھ ڈالے ہوئے ہیں، ان کو ریفارمز کی طرف لے جانے کے لیے ڈیڈ لائن دی۔ فردوس عاشق اوان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن لیڈر کورونا زدہ سوچ کو کوارنٹائن کریں، یہ وقت سیاست کا نہیں ہے۔ اپوزیشن لیڈر عوام کی بھلائی چاہتے ہیں تو کرونا ریلیف فنڈ میں اپنے اثاثوں کا کچھ حصہ عطیہ کریں۔ اپوزیشن کورونا سے متعلق تجاویز دے، ہم خوش آمدید کہیں گے۔ ناظرین، وزیر اعظم کورونا ٹائیگر فورس کو لانچ کر رہے ہیں، لیکن مشترکہ اپوزیشن نے کورونا ٹائیگر فورس کو مسترد کر دیا ہے۔ شہباز شریف نے دیگر رہنماؤں سے مشاورت کے بعد حکومت سے مطالبات کی فہرست جاری کر دی ہے۔ بولے فوج، رینجرز، پولیس سمیت قانون نافذ کرنے والے اداروں کی موجودگی میں ٹائیگر فورس کا قیام صرف سیاسی مقاصد کے لیے کیا جا رہا ہے۔ لاہور سے آپ کو میاں شاہد ندیم کی یہ رپورٹ دکھاتے ہیں۔ کورونا وائرس سے بچاؤ کی تدبیروں پر اپوزیشن میں بھی مشاورت۔ مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے اپوزیشن جماعتوں کے رہنماؤں سے رابطے کیے ہیں۔ شہباز شریف نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اور جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا۔ شہباز شریف نے امیر جماعت اسلامی سراج الحق، محمود خان اچکزئی، آفتاب شیرپا اور سینیٹر میر حاصل خان بزنجو سے بھی تبادلہ خیال کیا۔ اپوزیشن لیڈر نے پارلیمنٹری ریلیف مانیٹرنگ کمیٹی کی تشکیل کے حوالے سے مشاورت کی۔ اس دوران مشترکہ مطالبات
मुतालिबात पर इत्तफाक भी किया गया। मुतालिबा किया गया कि पार्लिमानी मॉनिटरिंग कमेटी तश्कील दी जाए जो कोरोना रिलीफ फंड की निगरानी, फंड्स की मुनसिफाना और शफाफ तकसीम को यकीनी बनाए। हुकूमत आलमी वबा के खिलाफ आने वाली इमदाद को अपने सियासी मुफादात के लिए इस्तेमाल न करे। कोरोना पार्लिमानी सेनेट और कौमी असम्बली हेल्थ कायमा कमेटी का इजलास फिलफौर तलब किया जाए। अपोजिशन रहनुमाओं ने मुतालिबा किया कि मौजूदा सूरत हाल में मजलिस कायमा सेहत का इजलास फौरी तलब किया जाए। मजलिस कायमा सेहत के इजलास में पार्लिमानी रहनुमाओं को ब्रीफिंग दी जाए कि असल सूरत हाल क्या है और हुकूमत की क्या हिकमत अमली है। सरकारी अस्पतालों में कोरोना के टेस्ट स्क्रीनिंग मुफ्त फराहम की जाए और इसका दायरा फैलाया जाए। अपोजिशन रहनुमाओं ने कोरोना टाइगर फोर्स को मुस्तरद कर दिया। उनका कहना था कि कानून नाफिज करने वाले इदारे अफवाज पाकिस्तान, रेंजर्स, पुलिस की मौजूदगी में ये इकदाम महज सियासी मकासद के लिए है। लोकल गवर्नमेंट फौरी बहाल की जाए। मियां शाहिद नदीम, 92 न्यूज़, लाहौर। बुलेटिन जारी है, वक्त हो गया है एक ब्रेक का। आप रहिए 92 न्यूज़ यूके के साथ। बरतानिया में कोरोना के जानलेवा हमले जारी हैं। मुतासरीन की तादाद 25,150 हो गई। 1,789 अफराद हलाक, जबकि 135 अफराद सेहतियाब होकर घरों को रवाना हो गए। आज कोरोना वायरस तकरीबन 400 अफराद की जिंदगियां निगल चुका है। शहजादा चार्ल्स 5 रोज़ा आइसोलेशन से बाहर निकल आए हैं। दुनिया भर की तरह बरतानिया में कोरोना वायरस की बेरहम वार जारी है, जहां आज तकरीबन 400 अफराद ने ज़िंदगी की बाजी हार दी है। बरतानिया के कई शहरों में कोरोना के मरीज़ सामने आ रहे हैं, लेकिन लंदन में सबसे ज़्यादा मुतासरीन पाए गए हैं। इस वक्त बरतानिया में कोरोना वायरस के कुल मरीज़ों की तादाद 25,150 हो चुकी है, जिनमें से 1,789 अफराद हलाक हो गए हैं। 135 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। बरतानवी शहजादा चार्ल्स 5 रोज़ा आइसोलेशन के बाद बाहर आ गए हैं। डॉक्टर्स ने उनका तफसीली चेकअप करने के बाद उन्हें बाहर आने की इजाज़त दे दी है। बरतानिया में कोरोना वायरस की तबाहकारियों के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट लेते हैं ब्यूरो चीफ 92 न्यूज़ यूके गुलाम हुसैन अवान से। जी गुलाम हुसैन अवान, बताइएगा, दुनिया का सबसे बड़ा सकाफती मरकज़ इस वक्त कोरोना वायरस से कैसे निमट रहा है? जी बिल्कुल, ये आपको बताऊं कि बरतानिया के अंदर जो कोरोना वायरस से अमवात हैं और इसके अलावा जो मुतासरीन हैं उनकी तादाद में जो है वो पिछले 24 घंटों में कुछ कमी हुई है। जो परसेंटेज जो है वो 3 रोज़ पहले जारी थी, बड़ी मैं कहूँगा अपराइजिंग जारी थी, उसके अंदर कमी हुई है। इस वजह से जो है ये तवक्को ज़ाहिर की जा रही है कि जब से लोगों ने अपने आप को सेल्फ़ क्वारंटाइन किया है और स्टे होम की जो पॉलिसी है गवर्नमेंट की उसको अपनाया है, उसके जो है कुछ रिज़ल्ट आना शुरू हो गए हैं। लेकिन हुकूमत की तरफ से बार बार अभी भी यही तनबीह की जा रही है कि लोग अभी भी घरों में रहें, घरों से बाहर ना निकलें, और क्योंकि अभी कुछ जो इस हवाले से सख्त वक्त है वो आ सकता है, क्योंकि अस्पतालों के अंदर इस वक्त जगह नहीं है। कॉरिडोर के अंदर भी हमने देखा कि जो पेशेंट्स हैं उनको रखा जा रहा है। इस वक्त 22,000 से ज़ायद लोग जो है वो कोरोना वायरस के अंदर जिनकी पॉजिटिव तस्दीक हो चुकी है, जबकि 1500 के करीब जो है वो अमवात हो चुकी हैं। अब जो है ये स्कॉटलैंड, वेल्स और जो आयरलैंड के दूसरे इलाके हैं वहाँ पर भी इस वक्त ये तेज़ी से फैल रहा है। लेकिन इंग्लैंड के अंदर अगर बात की जाए और ख़ुसूसन लंदन की बात की जाए तो यहाँ पर इसके फैलाव के अंदर जो है कुछ जो है वो परसेंटेज की कमी आई है, जिस पर जो है वो जो माहरीन हैं, जो NHS का स्टाफ है, वो इसमें थोड़ा सा हौसला अफजा जो है वो बयान दे रहा है कि ये एक अच्छा साइन है। और कहा जा रहा है कि जब से लोगों ने जो है हुकूमत की एडवाइस को मानना शुरू किया है उसके बाद से जो है वो इस तरह के रिजल्ट्स आ रहे हैं। और अभी भी हुकूमत जो है वो मज़ीद इक़दामात कर रही है, और जो शहरियों की जो टेस्ट करने के लिए जो है वो किट्स उनको मंगवाया जा रहा है, और कहा जा रहा है कि अगले वीक तक जो है ये किट्स आ जाएंगी, जिसके बाद जो है लोग अपने घरों के अंदर जो है ये इसका टेस्ट कर सकेंगे। बर्मिंघम में कोरोना के वार एक और पाकिस्तानी नजात बरतानवी खातून की जान ले गए। इस हवाले से जानते हैं, हमारे साथ बर्मिंघम से नुमाइंदा 92 न्यूज़ खावर राजा मौजूद है। खावर, बताइएगा, इस अफसोसनाक खबर के मुतालिक क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, मिडलैंड्स यानी कि बर्मिंघम और गिरदोनवा में भी कोरोना वायरस के वार
بتدریج جاری ہیں۔ اگر متاثرین کی بات کی جائے تو 500 سے زائد لوگ اس مہلک وائرس کی وجہ سے متاثر ہو چکے ہیں، جبکہ شرح اموات کی بات کی جائے، مرنے والوں کی اگر تعداد کی بات کی جائے تو تقریباً 140 سے زائد لوگوں کے چراغ یہ مہلک وائرس اب تک گل کر چکا ہے۔ اگر دنیا بھر کے ڈائیگرام پر نظر ڈالی جائے تو تقریباً جو اوسط اموات واقع ہو رہی ہیں جن کا تقریباً 2 سے 5% کے درمیان ہے، مگر برمنگھم میں تقریباً شرح اموات اور اس کے گرد و نواح میں یہ 15% تک جا رہی ہے، جس کی وجہ سے مڈ لینڈز کے شہری انتہائی پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ اگر آج کی بات کی جائے تو آج بھی 20 سے زائد افراد، جس میں ایک پاکستانی نژاد برطانوی خاتون جن کی عمر تقریباً 62 سال تھی، کچھ دنوں سے کرونا وائرس سے لڑ رہی تھی، آج زندگی کی بازی ہار چکی ہیں۔ اس حوالے سے برمنگھم اور گرد و نواح کے لوگوں میں ایک خاصی تشویش پائی جا رہی ہے۔ اپنے آپ کو گھروں میں آئسولیٹ کرنے کے باوجود بھی جو اموات ہیں ان کی تعداد میں کوئی خاطر خواہ کمی دیکھنے میں نظر نہیں آ رہی۔ جی مانچسٹر میں پاکستانی کمیونٹی جہاں کرونا وائرس کی وجہ سے خوف و ہراس میں مبتلا ہے، وہیں پاکستانی قونصل جنرل کی کارکردگی اور کرونا وائرس کے خلاف اقدامات سے بھی نالاں ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے، جانتے ہیں راجہ واجد کی اس رپورٹ میں۔ مانچسٹر میں پاکستانی کمیونٹی جہاں کرونا وائرس کی وجہ سے خوف و ہراس میں مبتلا ہے، وہاں وہ کونسلیٹ جنرل مانچسٹر کی کارکردگی اور کرونا وائرس کے حوالے سے اب تک کیے گئے اقدامات سے بہت نالاں بھی ہیں۔ ویڈیو پیغام کے ذریعے بات چیت کرتے ہوئے لوگوں کا کہنا تھا کہ مشکل کی اس گھڑی میں کونسلیٹ جنرل مانچسٹر اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی نہیں نبھا رہا اور کمیونٹی کے ساتھ کسی قسم کے رابطے میں نہیں ہے۔ آج ہماری پاکستان کونسلیٹ مانچسٹر کی کچھ بھی نہیں کر رہی، ان سے رابطہ کرنا ناممکن ہے، وہ بالکل جواب نہیں دیتے، اور بلکہ لوگ مجھ سے کانٹیکٹ کر رہے ہیں کہ ہم پاکستان میں ہیلپ کرنا چاہتے ہیں فائنینشلی طور پہ، تو کون ہے جو کونسلیٹ میں اس چیز کو ہینڈل کر رہا ہے؟ لیکن جب وہاں پتہ کرو تو کوئی بھی جواب نہیں ہے، کوئی ای میل نہیں آئی پاکستان کونسلیٹ کی طرف سے۔ مانچسٹر جو کونسلیٹ ہے ہماری، یہ پاکستانی کمیونٹی کے لیے کسی قسم کی بھی کوئی ہیلپ فل نہیں ہے، فون کریں فون نہیں اٹھاتی، اور جس طرح دوسرے ممالک کی جو کونسلیٹ ہے اور وہ اتنی ہیلپ فل ہے، اسپیشلی اس موقع کے اوپر کہ جب یہ کرونا آیا ہوا ہے، اور انہوں نے کرونا کے لیے کیا اقدامات کیے ہیں، میرے سامنے تو بالکل صفر ہے۔ عمران خان صاحب نے جو اپیل کیا اوورسیز پاکستانیوں کے لیے، اوورسیز پاکستانی ہر وقت عمران خان کے ساتھ ہیں، لیکن اوورسیز کے اس وقت بھی کافی مسئلے ہیں، کیونکہ لاسٹ 2 ویک سے اوورسیز سبھی لوگ گھروں میں بند ہیں، اور ہم پاکستان کونسلیٹ سے رابطہ کر رہے ہیں، لیکن پاکستان کونسلیٹ مانچسٹر والے وہ پتہ نہیں سوئے ہوئے ہیں، وہ کسی قسم کی مدد نہیں کر رہے ہیں۔ وہ لوگ جو ملک سے باہر ہیں تعلیم حاصل کرنے کی خاطر، روزگار کی خاطر، یا کسی بھی ذریعے سے وہ ملک سے باہر ہیں، تو وہ کہاں جائیں؟ مانچسٹر کونسلیٹ جنرل جو ہے، یہ اس کا کام تھا کہ یہ اپنے لوگوں کی لک آفٹر کرتے، ان کی رہنمائی کرتے، یہاں تک کہ وہ کسی کی بات کا جواب ہی نہیں دیتے، ٹیلی فون لائنیں ساری بند ہیں۔ کونسلیٹ جنرل مانچسٹر کوئی تعاون نہیں کر رہی یہاں کے شہریوں کے ساتھ، کہ جن کے لوگ پاکستان میں جا کے پھنس چکے ہوئے ہیں، واپس آ نہیں رہے، اور یہاں ان کے لواحقین جو ہیں بہت پریشان ہیں۔ اس کی وجہ سے کونسلیٹ جنرل مانچسٹر کوئی اقدامات نہیں کر رہی۔ اوورسیز پاکستانیوں کا مزید کہنا تھا کہ مانچسٹر میں پھنسے پاکستان سے آئے ہوئے وزٹرز اور اسٹوڈنٹ کا کوئی پرسان حال نہیں۔ جب مانچسٹر میں پاکستانی کونسلیٹ سے رابطہ کیا جائے تو وہاں سے کوئی فون کال سننے کی زحمت نہیں کرتا۔ لوگوں نے مطالبہ کیا کہ قائم مقام کونسلیٹ جنرل شاید اتنی بڑی ذمہ داری کی اہلیت نہیں رکھتی، اس کے لیے کوئی مستقل بنیادوں پر مانچسٹر میں کونسلیٹ جنرل تعینات کیا جائے۔ اس حوالے سے جب 92 نیوز نے قائم مقام کونسلیٹ جنرل مانچسٹر فضا نیازی سے ان کا موقف جاننے کی کوشش کی تو انہوں نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ کونسلیٹ جنرل مانچسٹر کی ویب سائٹ پر جا کر تمام معلومات لے لیں۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ کونسلیٹ جنرل مانچسٹر نے مشکل کی اس گھڑی میں پاکستانی کمیونٹی کے لیے کوئی خاص اقدامات نہیں کیے ہیں اور نہ ہی ان کے ساتھ کوئی تعاون کر رہی ہے۔ لوگوں نے حکومت پاکستان سے اپیل کی ہے کہ مانچسٹر کونسلیٹ میں کوئی ایسا بندہ لایا جائے جو کہ مستقل بنیادوں پر کونسلیٹ جنرل کی ذمہ داریاں سنبھالے اور پاکستانی کمیونٹی کی ہر مشکل حالات میں، ہر مشکل وقت میں مدد کر سکے۔ راجہ واجد، 92 نیوز، مانچسٹر۔ کرونا سے ہونے والی اموات نے لوئٹن کے شہریوں پر خوف طاری کر دیا ہے۔ لوگ گھروں کے اندر رہ کر بھی خوف اور ذہنی تناؤ کا شکار ہیں۔ کمیونٹی رہنماؤں نے عوام کو تسلی دیتے ہوئے کہا ہے کہ ہم مسلمانوں کا اللہ کی ذات پر پختہ ایمان ہے، وہی مالک کے کل ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، لہٰذا آپ حکومت کی ہدایات پر عمل پیرا رہیں، اللہ بہتر کرے گا۔ چودھری نثار گلشن کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ The pandemic known as COVID-19 is coming towards the peak phase. I urge you to stay calm, stay home and protect yourself
your family, your community and your country. गुज़िश्ता 3 या 4 दिनों के अंदर 3 अमवात जो हैं वो हो चुके हैं, जिसको मैंने डील किया है। इसलिए मेरी दरख्वास्त है कि अपने घरों के अंदर ही रहें, मेल जोल जो है वो कम रखें, बल्कि अपने रिश्तेदारों से भी टेलीफोनिक रब्ता जो है वो कायम करें, लेकिन अफवाहें ना फैलाएं और खौफ में भी मुब्तला ना हों। अल्लाह ताला के हुजूर में ये दुआ करें कि मौला ताला पूरी मिल्लत इस्लामिया को हिफ्ज़ और अमान में रखे और पूरी इंसानियत को इस आफत से बचा ले। हम एक क्रिटिकल स्टेज की तरफ बढ़ रहे हैं और मैं आप सबको ये कॉन्फिडेंस और रीश्योरेंस देता हूँ कि आपकी लोकल सर्विसेज, चाहे वो लुटन बड़ा काउंसिल हो, NHS हो, काउंसलर्स हों, मसाजिद, कम्युनिटी मिलकर इस बीमारी का मुकाबला कर रहे हैं। और हम जानते हैं कि ज़्यादा देर घरों में पाबंद रहना कोई आसान बात नहीं है। इस सूरत में आपको पैगाम देना चाहता हूँ कि अपने हौसले बुलंद रखें। हम लोगों को चाहिए कि हम लोग इस वक्त में अपने अपने घरों में बैठ के अपने अपने ताल्लुकात अल्लाह के साथ, दुनिया के साथ, बच्चों के साथ, घर वालों के साथ मजबूत करें, ना कि हम इसमें पड़ जाएं कि ये कोरोना वायरस क्यों है, कैसे है, कब से, कहाँ से। जब मसला सर पे आता है तो हमें चाहिए कि हमें पॉजिटिव होना चाहिए, जो आ गया उसको हम डील करें, जिसके बारे में हम नहीं जानते वो अल्लाह पे छोड़ दें। हमें वो तमाम एहतियाती तदाबीर, इलाज मालजा और जो कुछ NHS से, डॉक्टर से, हुकूमत से हिदायत मिल रही हैं उनको बरूएकार लाना है, पाबंदी करनी है। लेकिन इसके साथ साथ हमने ये देखना है कि कोरोना वायरस को अपने आसाब पर, अपने ज़हन पर सवार करके एक अननोन फियर का शिकार होके अपने आप को नफ्सियाती मरीज नहीं बनाना। हमारा अकीदा और हमारा ईमान है कि सेहत और तंदुरुस्ती हो या बीमारी, कोई आफत हो, मुसीबत हो या अमन व सलामती की ज़िंदगी, मौत हो या ज़िंदगी हो, ये तमाम के तमाम उमूर मिन जानिबिल्लाह होते हैं। मौत के लिए एक वक्त मुकर्रर है, उसने आके रहना है और मोमिन बंदा ऐसे हालात के अंदर मजीद कोशिश करता है कि वो अपने गुनाहों की अल्लाह की बारगाह से माफ़ी मांगे, जिक्र अज़कार करे, अपनी कोताहियों का इजाला करे, अपने लाइफ रूटीन को चेंज करे, सब्र व हौसला रखे और अपने आप को अल्लाह के करीब करे कि मौत तो किसी वक्त भी आ जानी है, लेकिन जब आए तो हम सुरखरू होकर दुनिया से जाएं। बुलेटिन जारी है, वक्त हो गया है एक ब्रेक का। आप रहिए 92 न्यूज़ UK के साथ। कोरोना वायरस खतरनाक है, खुद को और दूसरों को इस वायरस से बचाएं। ये एक बुरा वायरस है जो कि एक इंसान से दूसरे इंसान को लगता है। हाथ धोएं और घर में भी मास्क पहनें। बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानी बच्चे भी कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मुतहर्रिक नजर आ रहे हैं। मजीद तफसीलात लंदन से वसीम काज़मी की इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस वबाई शक्ल इख्तियार कर चुका है। दुनिया के बेशतर ममालिक इसकी लपेट में हैं। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए हुकूमती इकदामात के साथ मुस्तकबिल के मेमार भी पीछे नहीं। बरतानिया में मुकीम बच्चों ने कोरोना वायरस से बचाव के तरीके और एहतियाती तदाबीर बताई। With the coronavirus around, I would suggest that you should only go outside for essential reasons only and try and stay inside as much as possible. You should also try to stay active during quarantine by exercising daily or keeping a daily routine that you can follow. Stay at home, be safe, enjoy with the family, make sure you wash your hands. Hello everyone, please stay home for your safety about the coronavirus. It's a really bad virus, so wash your hands every time, don't sneeze on people and stay 2 meters away from anybody. The coronavirus is a bad virus and you must stay home and don't sneeze on other people and wash your hands all the time. It is important that you keep safe and stay at home and wear a mask when you go outside and
keep washing your hands and don't sneeze on people. मासूम बच्चों का पैगाम देते हुए मजीद कहना था, कोरोना वायरस बुरा वायरस है, इससे बचने के लिए घरों में रहें, हाथ धोकर बाहर निकलें और मास्क पहनें। So as we all know, coronavirus is getting worse each and every day, so it's very important for us to stay home and stay safe, and in that way we're helping the government and NHS out by saving lives, and inshallah we will return back to our daily lives like we were a few months before and stop this coronavirus. So stay home, be safe, everyone. Stay home, stay safe. महफूज रखें. कोरोना वायरस से बच्चों के जहनों पर भी गहरे असरात मुरतब हो रहे हैं। एहतियाती तदाबीर की आदत मुस्तकबिल में वायरस और बीमारियों से बचाव का सबब बनेंगी। वसीम काज़मी, 92 न्यूज़, लंदन। फलाही तंजीम मुस्लिम हैंड्स के चेयरमैन सैयद लख्त हसनैन का कहना है कि कोरोना वायरस से निपटने के लिए उनकी तंजीम भरपूर इक़दाम कर रही है। न सिर्फ बरतानिया बल्कि दुनिया के दीगर ममालिक में भी फलाही सरगर्मियाँ जारी हैं। लंदन में बेघर अफराद के लिए ओपन किचन का मंसूबा 1 साल से फाल है। हेल्प लाइन कायम कर दी गई है जिसके ज़रिए कोरोना मुतासरीन की मदद की जाएगी। इस वक्त हम नॉटिंघम में मुस्लिम हैंड्स के चेयरमैन पीर सैयद लख्त हसनैन शाह साहब के पास मौजूद हैं। शाह साहब से जानते हैं कि आलमी वबा के इस दौर में जहाँ पे पूरी इंसानियत तड़प रही है और मदद के लिए पुकार रही है, मुस्लिम हैंड्स अपना रोल कैसे अदा करने के बारे में प्लान कर रही है। जी शहजाद रहमान साहब, बहुत शुक्रिया, 92 का भी शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया ताकि पब्लिक के सामने मैं अपनी मुस्लिम हैंड्स के हवाले से बात को कर सकूं। सबसे पहले हमने 800,000 पाउंड जो है एलोकेट किया, चूँकि ये प्रॉब्लम जो है वो एक दिन के अंदर जाने वाली नहीं है, और उसके साथ हमने अपील भी लॉन्च कर दी है। यूके के अंदर इस किस्म की वबा जो है पहली दफ़ा आई है। हम मोस्टली मुस्लिम हैंड चूँकि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, यूके के अलावा हम इंटरनेशनल भी ज़्यादा काम कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम जो है अपने फोकस भी कर रहे हैं यहाँ पर भी, ताकि यहाँ की कम्युनिटी को मालूम हो कि मुसलमान जो है यहाँ क्या कर रहे हैं। उसके अंदर हमने ओपन किचन लंदन के अंदर कायम किए हुए पूरे साल के दौरान, पिछले साल के दौरान 31,600 लोगों ने वहाँ पर खाना खाया। वो ओपन किचन इस वक्त भी चल रहा है, गवर्नमेंट की तरफ से अप्रिशिएटेड है, और उस पूरे हंजलों के अंदर पूरे खाना मुहैया वहाँ पर होमलेस लोगों को कर रहा है। इसके अलावा हम फेयर शेयर जो है चैरिटी है जो कि फूड्स लोगों को सप्लाई करती है, उसके साथ हम मिलकर काम कर रहे हैं, और उनके मुख्तलिफ इलाकों के अंदर सूप किचन है, उनको हम हेल्प कर रहे हैं। इसके अलावा वॉलंटियर की टीम तैयार कर रहे हैं। बरियल जो है हेल्पलाइन आज हमने कायम कर दी है, जो कि मुसलमानों के लिए बहुत बड़ा मसला था कि किस तरह मुसलमान यूके के लिए वो हम उसके लिए हम काम कर रहे हैं। इसके PPE जो चीज़ें चाहिए होती हैं, यानी ग्लव्स हैं या तदफीन के लिए जो कपड़े चाहिए होते हैं, वो सारा हम तैयार कर रहे हैं, वो ख़रीद रहे हैं और सप्लाई करेंगे। इसके अलावा वो लोग जो अनफॉर्चुनेटली तजहीज़ व तकफ़ीन या फ्यूनरल अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके लिए भी इंशाल्लाह हमने अपील लॉन्च कर दी है। इसके अलावा आप पाकिस्तान के बारे में हमसे पूछेंगे कि भाई आप वहाँ पाकिस्तान में क्या कर रहे हैं, चूँकि पाकिस्तान का ये TV चैनल है, तो पाकिस्तान के अंदर हम बिलखसूस गवर्नमेंट के साथ मिलकर फर्स्ट स्टेप के तौर पर काम कर रहे हैं। NDMA जो है नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी जो है उनके साथ, फिर तमाम सूबों के जो PDMA जो है उनके साथ मिलकर हम काम कर रहे हैं। इस वक्त तक हमने 50 लाख रुपए का सामान जो है, जो हाइजीन का और इसके अलावा मेजर जितने भी सेफ्टी के लिए जा रहे हैं वो उनका सामान हमने दिया है। इसके अलावा हमने हमारा वज़ीराबाद के अंदर बहुत बड़ा कम्प्लेक्स है जिसके अंदर बच्चियों के लिए और बच्चियों के लिए, इन बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए सेपरेट कैंपस हैं, उनके लिए हमने वो गवर्नमेंट ने एक्वायर कर लिए हैं तकरीबन 1000 मरीज़ों के लिए। बल्कि पंजाब का सबसे बड़ा क्वारंटाइन सेंटर वो उसको गवर्नमेंट ने खुद ही डिक्लेयर किया है, क्योंकि गवर्नमेंट पाकिस्तान जो है इवन थर्ड वर्ल्ड तमाम कंट्रीज़ की जो गवर्नमेंट्स हैं वो अफोर्ड ही नहीं कर सकती। जिस तरह यहाँ पर 337 बिलियन के हिसाब से पाउंड जो है बजट दिया गया है, वहाँ पर तो बेचारे सोच भी नहीं सकते। इस लिहाज से कौम को आगे आना होगा, यंग जनरेशन को आगे आना होगा, अमीरों को आगे आना होगा, और हमारी कौम जो है सबसे ज़्यादा आपको मालूम है कि वो डोनेशन देने वाली कौम है। मैं ज़ाती तौर पर ये चाहता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब मुश्किल का वक्त आए तो आप सदका दें। ये सबसे अहम मौका है सदका देने का, बीमारियों से बचने के लिए, स्ट्रेस से निकलने के लिए आप सदका दें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप इसको मुसीबत से निकालेगा। मुस्लिम हैंड जो खिदमत कर रही है वो आपके सामने ही है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मैं ये भी चाहूँगा चूँकि ये मुसीबत जो है वो फ्यू मंथ्स के लिए नहीं बल्कि लॉन्ग टर्म है, इसलिए लॉन्ग टर्म खिदमत करते जाएँ ताकि हम लोगों की मदद के लिए पहुँच सकें। मिडिल ईस्ट नेशनल पीस काउंसिल के चेयरमैन और चीफ ऑर्गेनाइजर कैप्टन आसिम मलिक ने नुमाइंदा 92 न्यूज़ सैयद मुदस्सिर खुशनूद से खुसूसी गुफ्तगू की है। उनका कहना था कि कोरोना वायरस पर काबू पाने के लिए अमाराती हुकाम की जानिब से किए गए इक़दामात बेहतरीन और काबिल सताइश हैं। मज़ीद क्या कहा, आइए देखते हैं।
میں جی سب سے پہلے مبارکباد دیتا ہوں یو اے گورنمنٹ کو، جنہوں نے اتنا اچھا سیف انوائرمنٹ ہمیں دیا ہے، جس کے اندر ہر چیز اویلیبل ہے، کھانے پینے سے لے کے پوری ادوات، ماسک، سینیٹائزرز، اور ہم لوگ سیکیور اور سیف ہیں یہاں پر. اور پوری اسٹریٹس انہوں نے سینیٹائز کی ہیں جو ڈرائیو چلائی ہے، اور ہر قسم کا ٹیسٹ یہاں پر اویلیبل ہے. میری اپیل ہے جی پاکستانیوں سے اور ہر جو لوگ یہاں پہ رہتے ہیں کہ آپ اسٹے ایٹ ہوم جو ہے اس کو باقاعدگی سے فالو کریں. آپ اپنے گھر پہ رہیں، خود سیکیور رہیں، اپنے آس پاس کے جو لوگ ہیں ان کو سیکیور رکھیں، اور جب تک ضرورت نہ ہو گھر سے نہ نکلیں. اور میں اپیل کرتا ہوں جی پاکستانیوں سے کہ ایک دوسرے کی سپورٹ کریں، اور جتنی ایسوسیشنز ہیں وہ بھی اس میں آگے ہو کر حصہ لیں. پاکستانی کونسلیٹ نے بڑا اچھا اقتدام کیا ہے، مگر وہ اور بھی نمبرز کافی زیادہ ہیں، اور ان کو ہم اپنی والنٹیرلی ہیلپ کی کہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں، اور ہم ان کو جس چیز میں، جس شعبے میں بھی ان کو ضرورت ہے، ہم یو اے گورنمنٹ کے ساتھ، ایسوسیشنز کے ساتھ، پاکستانی کونسلیٹ کے ساتھ، اور گورنمنٹ اور اپنی تمام کمیونٹی کے ساتھ یہاں پر موجود ہیں ان کے لیے. ہمیں اس وقت یونٹی کے ساتھ یونائٹڈ ہو کے رہیں گے تو وی ول فائٹ دس ان سین اینمی کال کرونا وائرس. اور ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ایک دوسرے کو سپورٹ کریں. اگر کوئی یہاں پر فیملی ایسی ہے جس کے پاس کوئی پرابلمز ہیں کسی قسم کے کھانے پینے کے سامان سے لے کے دوائیاں جو ارجنٹلی نیڈڈ ہیں، تو وہ ہم سے کانٹیکٹ کریں، اور انشاءاللہ تعالی ہم ان کو ضرور اس میں ہیلپ کریں گے. اور اداکارہ مہوش حیات نے کرونا وائرس کے حوالے سے سوشل میڈیا پر پیغام جاری کر دیا ہے. ان کا کیا کہنا تھا آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. پاکستان کو اس وقت سب سے بڑے چیلنج کا سامنا ہے. ہاؤ وی بہیو ناؤ ول ڈیسائیڈ آور فیٹ فار جنریشنز ٹو کم. دنیا بھر کا بہترین ہیلتھ کیئر سسٹم بھی اس پینڈیمک کے سامنے ناکام ہوتا نظر آ رہا ہے، اینڈ دے آر پریپیئرنگ فار تھاؤزنڈز آف مور ڈیتھس. ایسے میں واٹ چانسز ڈو وی ہیو؟ کراچی کی آبادی 2 کروڑ عوام، انٹینسو کیئر وارڈز میں بیڈز کی تعداد 600، پاکستان کی پاپولیشن 22 کروڑ عوام، اینڈ دا نمبر آف وینٹیلیٹرز اکراس دا کنٹری 1700. Last week, there were only 15,000 masks for doctors and nurses. COVID-19 کے خلاف اس جنگ میں ہمارے ڈاکٹرز اور میڈیکل سٹاف فرنٹ لائن پر کھڑے ہیں اور دن رات زندگیاں بچانے میں لگے ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ان کے خود کے پاس وہ اکوپمنٹ اور پروٹیکٹیو گیئر نہیں ہے جس سے وہ اپنی حفاظت کر سکیں، جس کی وجہ سے نہ صرف ان کی اٹینڈنس افیکٹ ہو رہی ہے، موسٹ امپورٹنٹلی ان کی صحت بھی اثر انداز ہو رہی ہے. اینڈ آئی وانٹ ٹو اپیل ٹو دا گورنمنٹ اینڈ دا ریلیونٹ اتھارٹیز to please make this a priority and make sure that the medical staff have the right protective gear to carry out their job safely. بلیٹن میں شامل اہم خبریں آپ جان چکے ہیں، فی الوقت اتنا ہی. مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے 92 نیوز UK.